पाकिस्तान आने वाले तमाम मुसाफिरीन के लिए एफबीआर नए रूल्स मुतारफ़ करा रही है। तो चाहे आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी हों, पाकिस्तानी ट्रैवलर हों जो पाकिस्तान से गए हैं और वापस आ रहे हैं, या आप टूरिस्ट हों, ये रूल्स आप पे अप्लाई होंगे और इनका ताल्लुक कस्टम से है। तो पहले हम इन रूल्स के ऊपर बात कर लेंगे, फिर बात करेंगे कि इतने हमकाना क्यों हैं, और ये भी बात करेंगे कि ये ब्यूरोक्रेट्स जो हैं या जो लोग एफबीआर में बैठे होते हैं, ये क्या सोच के इस तरह की तजावीज़ पेश करते हैं जिनका ना सर होता है, ना पैर होता है, और ना वो असल ज़िंदगी में किसी भी तरह एप्लीकेबल होती हैं। तो रूल नंबर 1 उन्होंने ये बनाया है, जो बैगेज रूल्स हैं, एफबीआर की वेबसाइट पे उन्होंने ये प्रपोज़ किया है कि हम बैगेज रूल्स के अंदर ये चीज़ें चेंज करने वाले हैं। ये उनकी वेबसाइट पे लगा है, कल मीडिया में भी इसके ऊपर खबरें चली कि तमाम लोग सिर्फ़ एक फ़ोन अपने साथ कैरी कर सकते हैं। वो एक फ़ोन से ज़्यादा अलाउ ही नहीं होगा। आपको पता है फ़ोन पे हम पहले टैक्स देते हैं, तो फ़ोन आता है 60 दिन बाद बंद हो जाता है, और ये रूल इसलिए बनाया गया था और लोग टैक्स नहीं देते फ़ोनों पे, फ़ोन बाहर से आ जाते हैं। तो उसको काउंटर करने के लिए, और फिर पूरा पीटीए का एक सरदर्द जो हर एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी को भी होता है कि अब मैं अपना फ़ोन लाया हूँ, अब मैं कितने दिन इस्तेमाल करूँगा। उसके लिए इन्होंने कोई ऑनलाइन सिस्टम भी शुरू किया था कि चलें, आप अगर ओवरसीज़ हैं या आप ट्रैवलर हैं, तो आप आके अपना 120 दिन के लिए फ़ोन रजिस्टर कर सकते हैं। बट उसमें भी प्रॉब्लम होती है कि जब आप एयरपोर्ट पे पहुँचते हैं तो आपका फ़ोन बंद होता है। फिर आप अप्लाई करते हैं पहुँचने के बाद, और 1 से 2 दिन बाद आपका फ़ोन एक्टिवेट होता है। तो 1-2 दिन आप क्या करेंगे? तो वो सारा पहले हो रहा था। अब उन्होंने कहा कि चलें, वो तो हमने आपकी ज़िंदगी मुश्किल बनाई ही हुई थी। अब हम ये करेंगे कि आप एक से ज़्यादा फ़ोन अपने साथ कैरी ही नहीं कर सकते। आपको सिर्फ़ एक ही फ़ोन की इजाज़त होगी। अब ये पता नहीं किस दुनिया में रहते हैं या किस स्टोन एज में रहते हैं, बल्कि आप एफबीआर के सारे ब्यूरोक्रेट्स जो सीनियर लेवल पे हैं, उनसे खुद पूछ लें, उनके खुद खुद 2-2 3-3 फ़ोन रखे होते हैं सबने। और स्पेशली जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी होते हैं, उन्होंने एक अपना वर्क फ़ोन होता है, एक पर्सनल फ़ोन होता है, पाकिस्तान के लिए एक अलग फ़ोन रखा होता है। बिज़नेसमैन हैं, बहुत सारे लोग हैं, जर्नलिस्ट हैं, जिनके पास एक से ज़्यादा फ़ोन होता है। तो उन्होंने कहा नहीं, अब आप एक ही फ़ोन ला सकते हैं, उससे ज़्यादा फ़ोन की इजाज़त नहीं है, और वो आपके पर्सनल यूज़ में होना चाहिए। अच्छा। तो फिर आपने ये पीटीए का टैक्स और ये सारा चक्कर क्यों किया है? लोग 1-2 एक्स्ट्रा फ़ोन ले आते हैं, उसका टैक्स पे कर देते हैं, नहीं करेंगे तो 60 दिन बाद बंद हो जाएगा। तो पता नहीं इनको क्या सूझी, एक तो इन्होंने ये रूल बनाया। चलें, ठीक है, आपने एक फ़ोन का बना दिया। जो दूसरा रूल है, वो उससे भी ज़्यादा अहम है। उन्होंने कहा कि वैसे तो जी कमर्शियल क्वांटिटी में आप, क्वांटिटी नहीं, कमर्शियल गुड्स आप नहीं ला सकते। यानी कमर्शियल कोई भी चीज़ आप अपने लिए ज़ेर इस्तेमाल चीज़ आप ला सकते हैं, या गिफ्ट वगैरह ला सकते हैं, लेकिन कि कोई भी ऐसी चीज़ जिससे आप मुनाफ़ा कमाना चाहें या उसको सेल कर दें या उससे प्रॉफ़िट कमाएँ, नहीं ला सकते। बिल्कुल ठीक है। ये पूरी दुनिया में होता है कि अगर आप कमर्शियल क्वांटिटीज़ में कोई चीज़ ला रहे हैं या आप कमर्शियल पर्पसेस के लिए ला रहे हैं, आप डिक्लेयर करते हैं, उस पे आप टैक्स देते हैं, और अगर आपकी पर्सनल चीज़ है तो आप ले आते हैं। इन्होंने डिफाइन कमर्शियल चीज़ को ये किया है कि भई अगर आपके पास $1200 से ज़्यादा वैल्यू की चीज़ है, तो वो कमर्शियल है। अच्छा, $1200 से ज़्यादा। अच्छा, उन्होंने ये भी इस पे क्लैरिफाई नहीं किया कि क्या एक चीज़ $1200 से ज़्यादा नहीं हो सकती? अब सारे फ़ोन, लैपटॉप, आईपैड्स अगर आप 1-2 एक्सेसरीज़ के साथ ले लें, वो सारे $1200 से ऊपर चले जाते हैं। 4-5 अच्छी नोयत के आप जूते रख लें, वो $1200 से ऊपर चले जाते हैं। एक ख़वातीन जाती हैं, उनका क्या कहते हैं, उन्होंने ज़ेवर पहना हुआ है, वो भी $1200 से ऊपर हो गया। तो ये एक इसमें इतनी एम्बिग्विटी उन्होंने छोड़ दी और उसको क्लैरिफ़ाई नहीं किया, और उससे क्या होगा? रिश्वत, लोगों को तंग, लोगों को हैरेसमेंट एयरपोर्ट्स पे, पहले कम होती है, अब और होगी। तो आपने कहा कि भई $1200 से आप ज़्यादा चीज़ लाएँगे, वो कमर्शियल पर्पसेज़ के लिए ला रहे हैं। अच्छा, जनरली कस्टम्स में बैरून मुल्क जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं और वैसे भी, वो देखते हैं, अच्छा अगर एक शर्ट के आप 10 पीस ला रहे हैं, समझ आती है ये कमर्शियल है। लेकिन अगर आपके पास 1 पीस है, 2 पीस हैं, तो वो तो कमर्शियल पर्पस नहीं होगा ना। आप 10 एक तरह की चीज़ें ला रहे हैं, जूते ला रहे हैं, ऑब्वियसली वो कमर्शियल है। तो आप उस तरह उसको पकड़ सकते हैं, लेकिन ये क्या रूल है कि भई $1200 से ऊपर हो गया, तो वो आपका कमर्शियल में चला गया। अच्छा, थर्ड उन्होंने ये कहा कि भई ये आप एक फ़ोन से ज़्यादा ला नहीं सकते, कमर्शियल चीज़ें नहीं ला सकते, जो $1200 से उन्होंने ऊपर उसको डिफ़ाइन किया, गलत डिफ़ाइन किया। उन्होंने ये कहा अगर आप लाएँगे, तो हम ज़ब्त कर लेंगे, कॉन्फिस्केट कर लेंगे। और ये भी नहीं कि आप जिस तरह सिविलाइज़्ड माशरों में होता है कि अगर कोई आपके पास कमर्शियल चीज़ है भी, तो आप उस पे ड्यूटी पे करें, टैक्स पे करें, जिससे हुकूमत को भी फ़ायदा हो, आपको भी फ़ायदा हो और आप चीज़ें लाएँ। और ये पूरी दुनिया इस तरह चलती है। उन्होंने कहा नहीं, हम ज़ब्त कर लेंगे, आपको मिलेगी नहीं। भई पाकिस्तान कौन आना चाहेगा? कौन टूरिस्ट आना चाहेगा जब उसे पता चला कि एयरपोर्ट पे मेरा दूसरा फ़ोन ज़ब्त हो रहा है, मुझे वापस नहीं मिल रहा।
کون اوورسیز پاکستانی آئے گا کہ بھئی میں آؤں گا وہاں مجھے رشوت لیں گے، ذلیل کریں گے. ریمیٹنسز آپ کی ریکٹ پہنچ رہی ہیں، اوورسیز پاکستانیز بھیج رہے ہیں. اس سال کہہ رہے ہیں کہ $30 ارب سے زیادہ آپ کی ریمیٹنسز ہوں گی، تو یہ آپ ان کو انعام دیتے ہیں. اوورسیز پاکستانیز کو پہلے آپ کم ہراس کرتے ہیں. اتنے سارے اوورسیز پاکستانی سے ملتا ہوں، ان کی زندگی میں یہ سب سے بڑی ٹینشن ہوتی ہے. اچھا اب ہم ایئرپورٹ پہ پہنچیں گے، ہمارا فون ہم پچھلے سال گئے تھے تو بلاک ہو گیا تھا، ابھی ہم نے رجسٹر کیا تھا 120 دن کے لیے، اب ہم آئے ہیں تو اب نہیں چلے گا، تو میں رابطہ کیسے کروں گا، میں سم کیسے استعمال کروں گا. یہ واقعی جینیون پرابلمز ہیں لوگوں کے، اور آپ نے بس زندگی ان کی مشکل سے مشکل تر بناتے. اور پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جو ہمارے بیوروکریٹس ہوتے ہیں، جس طرح ایف بی آر میں بیٹھے جو سینئر افسران ہوں گے، جن کے دماغ کے اندر یہ آئیڈیا آیا ہوگا کہ بڑا زبردست آئیڈیا ہے اور ہم اس کو پرپوز کرتے ہیں، تو وہ خود تو جب آتے ہوں گے تو سامنے وہ پروٹوکول والا بھی ہوتا ہے. یہ جو پاکستانی ایئرپورٹس پہ اتنا گند ہوتا ہے، پروٹوکول والے کھڑے ہوتے ہیں جی، اور وہ لائنیں توڑوا کے لے جاتے ہیں، ان کے بیگ اٹھواتے ہیں. کسٹمز بھی کوئی وہ جو دنیا بھر کی چیزیں لے آئے نا، کسٹمز والے انہیں چیک کرتے ہیں اور وہ باہر نکل جاتے ہیں. یہ ہم سب دیکھتے ہیں ایئرپورٹس پہ. اور یہی لوگ جب یہ باہر ایئرپورٹس پہ جاتے ہیں، وہاں سیدھے ہوئے ہوتے ہیں، تمام لائنوں میں کھڑے ہوتے ہیں، امیگریشن کی لائن میں جی باری کا انتظار کریں گے، وہاں اپنی چیکنگ بھی کرا رہے ہوتے ہیں، کسٹمز میں اپنا سامان بھی کھول کھول کے دکھا رہے ہوتے ہیں. تو وہاں ان کی یہ چیزیں نہیں چلتی. بٹ تو چونکہ خود یہ چیزیں فیس نہیں کرتے پاکستان میں، تو ان کو پرواہ نہیں ہے، یہ کہتے ہیں ہم یہ کر لیں. اچھا اس سے آپ کا کتنا ریونیو اکٹھا ہو جائے گا؟ آپ ویسے ہی امیجن کریں، مطلب اس میں رشوتوں کے علاوہ، لوگوں کو تنگ کرنے کے علاوہ آپ کتنا ریونیو اکٹھا کر لیں گے؟ کتنے لوگ اس طرح کا سامان لاتے ہیں؟ میجورٹی تو ویسے ہی بیچارے لیبرر ہوتے ہیں. اور آپ کی ٹریفک ہی کتنی ہے؟ اس پہ کوئی آپ نے کاسٹ بینیفٹ انالیسس کیا؟ اچھا اس سے آپ نے یہ دیکھا کہ بھئی اوورسیز پاکستانیز کیا اس پہ ان کا ریئیکشن ہوگا جو ہمیں اتنی ریمیٹنسز بھیجتے ہیں؟ بس بیٹھے بیٹھائے پرپوز کر دیا، ایف بی آر کی ویب سائٹ پہ لگا ہے، اس کا لنک بھی میں نے آپ ڈسکرپشن میں دیکھ سکتے ہیں اگر آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھنا ہے. تو آئی ایم سرپرائزڈ، اور سمجھ نہیں آتی کہ یار آپ ایک جگہ کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو بزنس فرینڈلی بنانا ہے، آپ نے انویسٹمنٹ لانی ہے، آپ نے ریمیٹنسز بڑھانی ہے، اور دوسری جگہ آپ اس طرح بیٹھے ہوئے امکانہ چیزیں پرپوز کر دیتے ہیں. اور میں حیران اس بات پہ ہوں کہ پوری ایف بی آر میں ایک پروسیس ہوگا نا جس کے تھرو یہ پروپوزل آئی ہوگی، کہ کسی نے آئیڈیا دیا ہوگا، پریزنٹیشن دی ہوگی کہ سر ہمیں یہ کرنا چاہیے. اچھا وہ پھر بورڈ کے سامنے پریزنٹ ہوئی ہوگی، اس کے بعد وہ پروپوزل کی طور پہ ویب سائٹ پہ اپلوڈ ہوگی. تو اس پورے پروسیس میں کسی اللہ کے بندے کو عقل نہیں آئی کہ کتنی اسٹوپڈ بات کر رہے ہیں، کہ چیزوں کو ڈیفائن ہی نہیں کر رہے. $1200 سے اوپر از آٹومیٹکلی کمرشل. اچھا ایک فون سے زیادہ، وہ جو بورڈ میں بیٹھے ہوں گے ان میں سے کسی نے اتنی عقل نہیں استعمال کی ہوگی کہ بھئی ہماری جیبوں میں ایک سے زیادہ فون پڑے ہیں. تو آئی ایم ایٹ اے لاس. تو یہ پہلے بھی انہوں نے پی ٹی اے والا کیا، اس کی بھی ایک انوائنس، ایک نیوسنس بن گئی ہے لوگوں کے لیے کہ بھئی ایٹ لیسٹ جو اوورسیز ہیں ان کے لیے ایسا سسٹم کرتے ہیں کہ وہ ادھر سے جب ٹریول کریں تو ان کا فون پہلے سے چلے، ادھر آ کے جی پہلے وہ کمپیوٹر ڈھونڈیں، کمپیوٹر پہ لاگ ان کریں. اب جو ٹیک سیوی لوگ ہیں وہ تو کر لیتے ہیں، جو ٹیک سیوی نہیں ہے وہ کیا کریں؟ وہ آپ لاگ ان کریں پھر فون رجسٹر کریں. تو دیز تھنگس ڈو ناٹ میک سینس. تو اب یہ پروپوزل سٹیج پہ ہے، اور آئی ہوپ کہ لوگ اس پہ شور مچائیں اور یہ پروپوزل سے آگے نہ نکلے اور یہ رولز نہ بنے. لیکن میں شاک ہوتا ہوں کہ یہ چیزیں چلیں سوچ کیسے لیتے ہیں، کیلیبر یہ ہے بیوروکریسی کا، وہ یہی سوچ سکتے ہیں. لیکن اتنے لوگوں سے ہو کے اتنی بڑی آرگنائزیشن میں، گورنمنٹ کے ادارے میں، یہ چیز کتنے لوگوں کو لگی ہوگی کہ ٹھیک ہے کہ ہم اپنی ویب سائٹ پہ اس کو پرپوز کرتے ہیں. اور اگر تو انہوں نے یہ کیا ہے کہ بھئی ہم اتنا خوفناک ہولناک کر کے پرپوز کر دیتے ہیں، تو تاکہ جب ہم اس کا واٹر ڈاؤن ورژن ایکسیپٹ کریں گے یا اس کو ہم ہلکا کر کے ایکسیپٹ کریں گے تو لوگ بڑے خوش ہو جائیں گے. تو یہ بھی نہیں، آپ کا ڈیمیج ہو جاتا ہے جب آپ اس طرح کی اسٹوپیڈیٹیز کرتے ہیں. تو آئی ہوپ کہ کوئی سینٹی پریویل کرے اور اس طرح کی اسٹوپڈ چیزیں، بیوقوفانہ چیزیں، احمقانہ چیزیں نہ پاکستان میں آپ لاگو کریں اور نہ لوگوں پہ لگائیں. ہاں جو کمرشل کوانٹٹی میں لاتے ہیں، جو اسمگلنگ کرتے ہیں، آپ انہیں پکڑیں، بارڈر پہ اسمگلنگ روکیں. جو آپ کی کرپشن ہے وہ تو ساری ملی بھگت پہلے ہوئی ہوتی ہے، اس کرپشن کو روکیں. یہ جو عام پیسنجر ٹریول کرتا ہے، اور $1200 تو مطلب اب ایون امریکہ میں $1200 کا کیا آتا ہے؟ آپ کچھ کپڑے لے لیں، کچھ ایک آئی پیڈ، فون، لیپ ٹاپ، یہ تو لوگوں کے پاس اپنی چیزیں کی ویلیو ہی $1200 سے زیادہ ہو گئی ہے. تو خدا را کوئی عقل کریں.
تو آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ شیئر کریں، لوگوں کو بتائیں کہ ہماری گورنمنٹ کہ میں اور FBR میں لوگ کیا کیا سوچ رہے ہیں، اور تاکہ اس چیز کو روکا جا سکے اور اتنے سارے پیسنجرز کے لیے، ٹورسٹ کے لیے، اوورسیز پاکستانیز کے لیے ایک نئی مصیبت نہ کھڑی ہو جائے۔ تھینک یو۔